प्यारे दोस्तों, आइए आज एक ऐसे सवाल का जवाब तलाश करें जो बहुत से दिलों में उठता है। क्या सब नबी अलैहिमुस्सलाम अरब थे? ये सवाल सिर्फ मालूमात का नहीं बल्कि फहम व बसीरत का दरवाजा है, जो हमें उन कौमों और नस्लों की तरफ ले जाता है जहां वही उतरी, जहां रसूलुल्लाह अलैहिमुस्सलाम तशरीफ लाए और जिनकी जबानों, नस्लों और इलाकों से रब्बे ज़वाल जलाल ने हिदायत का नूर फैलाया। लेकिन इस सफर की शुरुआत कहां से हो? यकीनन हजरत आदम अलैहिस्सलाम से। आदम अलैहिस्सलाम वो पहली जात हैं जिन्हें अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अपने हाथों से पैदा फरमाया, जैसा कि कुरान पाक में फरमाया, वलक़द खलक़नाकुम थुम्मा सव्वरनाकुम थुम्मा क़ुलना लिल मलाइका इसजुदू लि आदम। तर्जुमा, और बेशक हमने तुम्हें पैदा किया, फिर तुम्हारी सूरत बनाई, फिर फरिश्तों से कहा आदम को सजदा करो। आदम अलैहिस्सलाम ना अरब थे, ना अबरानी, ना किसी कौम या मुल्क से ताल्लुक़ रखते थे। वो तो खुद अबवाल बशर थे, तमाम नस्लों के बाप। जहां तक उनकी रहाइश का ताल्लुक़ है वो जन्नतुल फिरदौस थी, और जब उन्हें ज़मीन पर भेजा गया तो रवायात के मुताबिक हिंदुस्तान में उनका नज़ूल हुआ। यहाँ से इंसानों की नस्ल चली और साथ ही नबूत का सिलसिला भी। यहाँ एक अहम बात समझनी है, नबूत नस्ल से नहीं हदायत से जुड़ी होती है। आदम अलैहिस्सलाम नस्लों से मौरा थे और उनकी जबान या कौम नहीं, उनका पैगाम अहम था। दोस्तों, आदम अलैहिस्सलाम के बाद जो नबी सबसे नुमायां हैसियत रखते हैं वो हैं नूह अलैहिस्सलाम। कुरान मजीद में नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र 43 मरतबा आया है। आपको उलू अल अज़्म यानी अजीम हौसले वाले अनबिया अलैहिमुस्सलाम में शुमार किया गया है। नूह अलैहिस्सलाम की कौम ने शर्क अख्तियार कर लिया था। वो बतों की प्रस्तुश करते थे। वद, सुवा, यगूस, यऊक, नस्र जैसे नाम उनके माबूद बन चुके थे। नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तक मुसलसल दावत दी। फलबिथ फीहिम अल्फ सनतिन इल्ला 50 आमन, तो वह उनमें 950 बरस तक रहे। सूरतुल अंकबूत। मगर जब कौम बाज न आई तो तूफान नूह आया, एक ऐसा वाकया जो सिर्फ सजा नहीं, नस्ल इंसानी की नई शुरुआत था। रवायात और तारीखी अकवाल के मुताबिक तूफान के बाद सिर्फ नूह अलैहिस्सलाम के मानने वाले बच्चे, इसीलिए आपको आदम सानी यानी दूसरे आदम भी कहा जाता है। नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटे मशहूर हैं। 1 साम, साम इब्न नूह, जिनसे अरब, इब्रानी और आरामी अकवाम पैदा हुए। 2 हाम, जिनकी नस्ल से अफ्रीकी अकवाम आए। 3 याफिस, जिनकी नस्ल से यूरोप और मशरकी एशिया के लोग पैदा हुए। नूह अलैहिस्सलाम की जबान के बारे में कुछ मुफस्सिरीन कहते हैं कि वो आरामी या कदीम सामी जबान बोलते थे, जो आज की अरबी, अबरानी और सरयानी जबानों की मां मानी जाती है। यहाँ ये बात वाज़ेह होती है कि नूह अलैहिस्सलाम अरब नहीं थे, मगर उनकी नस्ल से अरब अक़वाम ज़रूर पैदा हुई। नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा हमें बताता है कि कौम की पहचान ईमान से होती है, नस्ल से नहीं। तूफान में सिर्फ वही बच्चे जिन्होंने नूह अलैहिस्सलाम की बात मानी, चाहे वो किसी भी नस्ल या कौम से हों। प्यारे सामीन, जब तूफान नूह खत्म हुआ और जमीन एक बार फिर इंसानी बस्तियों से आबाद होने लगी, तो इस आबादकारी की बुनियाद रखी नूह अलैहिस्सलाम के 3 बेटों ने, साम, हाम और याफिस। ये तीनों शख्सियात तारीख़ी इंसानियत की वो बुनियादें हैं जिनसे दुनिया की बड़ी बड़ी नस्लें और अक़वाम वजूद में आए। साम बिन नूह सबसे बड़े बेटे थे और अक्सर मुफस्सिरीन और मुअर्रिखीन के मुताबिक उनकी नस्ल से वो अक़वाम पैदा हुए जिन्हें आज हम सामी अक़वाम कहते हैं। अरब, बनी इसराइल, आरामी, आशूरी, कलदानी, यही वो नस्ल है जिसमें ज़्यादातर अनबिया अलैहिमुस्सलाम पैदा हुए, जिनमें शामिल हैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम और आखिर में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाम बिन नूह की नस्ल से वो अक़वाम पैदा हुए जो बाद में अफ्रीका के बेशतर इलाकों में आबाद हुए। मिस्र, कदीम मिस्र, फ़िरौनी तहजीब, सूडान, कनहान, लीबिया और दीगर अफ्रीकी तहजीबों का आगाज़ फ़िरऔन, किप्तियून और नुबिया जैसे अक़वाम इसी नस्ल से जुड़ी हैं। याफिस बिन नूह की नस्लें शमाली और मगरबी इलाकों में फैलें, इनसे पैदा हुए यूनानी, रूमी, तुर्क, चीनी, सलाव अक़वाम, रूस, यूरोप। ये वो अक़वाम हैं जिन्होंने बाद के ज़माने में दुनियावी एतबार से ताकत और हुकूमत हासिल की, मगर नबियों की अक्सरियत उनमें पैदा नहीं हुई। कुरान करीम ने नस्लों के फैलाव का जिक्र करते हुए फरमाया, वजअलनाकुम शुऊबन व क़बाइल लितआरफ़ू, और हमने तुम्हें कौमें और कबीले बनाया ताकि तुम एक दूसरे को पहचानो। सूरह अल हुजुरात। ये इस बात की दलील है कि कौमों का बनना एक फितरी अमल है, मगर फजीलत सिर्फ तकवा में है। उन तीनों बेटों की नस्लें आज की दुनिया की बुनियाद हैं, मगर नजात नस्लों से नहीं बल्कि ईमान से जुड़ी है। नूह अलैहिस्सलाम का बेटा काफिर निकला, मगर हबशा का बिलाल रजी अल्लाह अन्हु जन्नत के सरदारों में शुमार हुआ। प्यारे सामीन, जब हम अनबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की नस्लों का जायजा लेते हैं
تو ایک عظیم اور مرکزی ہستی ہمارے سامنے آتی ہے، وہ ہستی جسے خلیل اللہ کہا گیا، وہ نبی جن کا تذکرہ تینوں آسمانی مذاہب میں عقیدت سے کیا جاتا ہے، وہ ہیں ابراہیم علیہ السلام۔ ابراہیم علیہ السلام کا تعلق سام کی نسل سے تھا۔ آپ عراق کے شہر اور یا بابل میں پیدا ہوئے۔ قوم ان بتوں کی پوجا کرتی تھی، مگر ابراہیم علیہ السلام نے توحید کا اعلان کیا۔ قرآن کریم میں فرمایا، ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا، بے شک ابراہیم ایک پوری امت تھے جو یکسو ہو کر اللہ کے فرمان بردار بنے۔ سورہ النحل۔ ابراہیم علیہ السلام کے دو عظیم بیٹے تھے جنہوں سے نبوت کی دو بڑی لکیریں شروع ہوئیں۔ ایک اسماعیل علیہ السلام، ان کی نسل سے عرب پیدا ہوئے۔ مکہ، بیت اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق بھی اسی نسل سے ہے۔ دو اسحاق علیہ السلام، ان کی نسل سے بنی اسرائیل آئے، جن میں یعقوب، یوسف، موسیٰ، داود، سلیمان، عیسیٰ علیہم السلام جیسے انبیاء شامل ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ نسب کی بنیاد پر فضیلت نہیں، بلکہ اطاعت اور توحید کی بنیاد پر ہے۔ آپ نے بتوں کو توڑا، آگ میں پھینکے گئے، بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے چلے، مگر ہر قدم پر رضائے الہی کو ترجیح دی۔ یہ حقیقت بہت اہم ہے کہ عرب و اقوام، بالخصوص قریش، اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے ہیں، اور بنی اسرائیل اسحاق علیہ السلام کی اولاد سے۔ گویا ابراہیم علیہ السلام ایک نسلی پل ہیں جو عربوں اور عبرانیوں کو آپس میں جوڑتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام کی ذات ہمیں سکھاتی ہے کہ سچا ایمان نسل سے نہیں، عمل سے پیدا ہوتا ہے۔ آپ کا ہر قدم ہمیں یقین، قربانی اور توحید کی راہ پر چلنا سکھاتا ہے۔ پیارے سامعین، ہم جس نسل نبوت کا جائزہ لے رہے ہیں اس کے ایک نہایت عظیم اور جری نبی ہیں، موسیٰ علیہ السلام۔ قرآن مجید میں جن کا ذکر سب سے زیادہ آیا ہے، تقریباً 136 مقامات پر۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ ان کی زندگی، جدوجہد اور قوم کا طرز عمل ہمارے لیے گہرے سبق رکھتے ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کا ظہور اس وقت ہوا جب بنی اسرائیل قوم مصر، قدیم ایجپٹ میں غلامی کی زندگی گزار رہی تھی۔ ان کا تعلق اسحاق علیہ السلام کی نسل سے تھا۔ آپ بنی اسرائیل کے ایک غلام گھرانے میں پیدا ہوئے۔ فرعون نے بنی اسرائیل کے بچوں کو قتل کرنا شروع کر دیا، مگر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو اسی کے محل میں پرورش دی۔ جب موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کا حکم سنایا تو فرعون نے انکار کیا۔ آخرکار اللہ تعالیٰ کا حکم آیا، فَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَضْرِبْ بِعَصَاكَ الْبَحْرَ، تو ہم نے موسیٰ کو وحی کی کہ اپنی لاٹھی سے سمندر پر ضرب لگاؤ۔ سورۃ الشعراء۔ پھر اللہ تعالیٰ نے پانی میں راستہ بنا دیا اور بنی اسرائیل نے فرعون کے ظلم سے نجات پائی۔ موسیٰ علیہ السلام کو تورات عطا ہوئی۔ یہ آسمانی کتاب بنی اسرائیل کے لیے ضابطہ حیات بنی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، إِنَّا أَنزَلْنَا لِلتَّوْرَاةَ فِيهَا هُدًى وَنُورٌ، ہم نے تورات نازل کی جس میں ہدایت اور نور تھا۔ سورۃ المائدہ۔ موسیٰ علیہ السلام عبرانی نسل سے تھے اور ان کی زبان بھی غالباً عبرانی یا آرامی تھی، جو کہ سامی زبانوں میں شمار ہوتی ہے، وہی لسانی خاندان جس سے عربی بھی تعلق رکھتی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام ہمیں سکھاتے ہیں کہ اگر نیت سچی ہو اور یقین مضبوط ہو تو دریا بھی راستہ دے دیتے ہیں اور فرعون جیسے جابر بھی غرق ہو جاتے ہیں۔ پیارے سامعین، ہم ایک اور عظیم، جلیل القدر اور معجزات سے بھرپور نبی کے ذکر مبارک کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ وہ نبی جنہیں دنیا مسیح، یسوع یا جیزس کے نام سے جانتی ہے، اور جنہیں قرآن کریم نے فرمایا، عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام۔ عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ایک عظیم معجزہ تھا۔ نہ ان کے والد تھے، نہ دنیا نے ایسا واقعہ اس سے پہلے دیکھا تھا۔ مریم علیہ السلام وہ پاکیزہ خاتون تھیں جنہیں قرآن نے فرمایا، وَاصْطَفَاكِ عَلَى نِسَاءِ الْعَالَمِينَ، اور اے مریم، اللہ نے تمہیں تمام جہان کی عورتوں پر چن لیا۔ سورۃ آل عمران۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، انما مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم، بے شک عیسیٰ کی مثال اللہ کے نزدیک آدم کی سی ہے۔ سورۃ آل عمران۔ عیسیٰ علیہ السلام کا تعلق بھی بنی اسرائیل سے تھا، یعنی آپ کی نسل اسحاق علیہ السلام کے ذریعے ابراہیم علیہ السلام تک جاتی ہے۔ آپ کی زبان آرامی ارمائک تھی، جو کہ عربی اور عبرانی کی ہم زبان تھی، یعنی آپ سامی النسل تھے مگر عرب نہیں تھے۔ آپ کی دعوت کا مرکز فلسطین اور ارد گرد کے علاقے تھے، یروشلم، القدس، ناصرت، بیت لحم وغیرہ۔ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو ایسے معجزات عطا فرمائے جو دیگر انبیاء علیہم السلام میں بہت کم دیکھے گئے۔ ماں کی گود میں کلام کرنا، مٹی کے پرندے کو زندہ کرنا، مادرزاد اندھوں اور کوڑھیوں کو شفا دینا، مردوں کو اللہ کے حکم سے زندہ کرنا، انجیل کی تعلیم دینا، وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى بِإِذْنِي، اور جب تو میرے حکم سے مردوں کو زندہ کرتا تھا۔ سورۃ المائدہ۔ عیسیٰ علیہ السلام کا انداز دعوت نہایت نرم
पर शफकत और मोहब्बत से लबरेज था। आपने जुल्म के मुकाबले में सब्र और नफरत के जवाब में मोहब्बत का पैगाम दिया। मगर यह भी एक हकीकत है कि आपको अपनी ही कौम ने झटलाया, यहाँ तक कि उन्होंने आपको कत्ल करने की साजिश की, मगर अल्लाह ताला ने उन्हें जिंदा आसमान पर उठा लिया। बल रफ़अहुल्लाहु इलैह, बल्कि अल्लाह ने उन्हें अपनी तरफ उठा लिया। सूरह निसा। ईसा अलैहिस्सलाम हमें सिखाते हैं कि अगर दिल पाक हो तो इंसान की बात दिलों में उतरती है। न नस्ल, न ताकत, न माल, सिर्फ सदाकत व रहम दिलों को फतह करती है। प्यारे सामईन, इंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम के उस काफिले का आखिरी और कामिल चिराग वो हस्ती है जिनके आने से नबूत का दरवाजा बंद हो गया और हदायत की रोशनी क़यामत तक के लिए मुकम्मल कर दी गई। वो हस्ती हैं मुहम्मदुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक कबीलाए कुरैश से था, जो इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे, और यूं आपका निसब इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक जा पहुंचता है। आपकी जबान फसीह व बलीग अरबी थी, जिसमें कुरान मजीद नाजिल हुआ और जिसने क़यामत तक आने वाली उम्मत के लिए इल्म, फहम और शूर का दरवाज़ा खोला। इन्ना अंज़लनाहु क़ुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम ताक़िलून, बेशक हमने उसे अरबी कुरान बनाया ताकि तुम समझ सको। सूरह यूसुफ। मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में पैदा हुए, जहां बैतुल्लाह वाक़ है, वही घर जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम ने तामीर किया। नबी इकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही गार हिरा में नाजिल हुई और बाद में मदीना मनौरा को मरकज़ इस्लाम बनाया गया। कुरानुल मजीद वो किताब है जो मुहम्मदुन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, जिसमें न सिर्फ हिदायत बल्कि गुज़श्ता तमाम अनबिया अलैहिमुस्सलाम के पैगामात की तस्दीक भी मौजूद है। मा कान मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातम अन्नबिय्यीन। मुहम्मद तुम्हारे मर्दों में से किसी के वालिद नहीं, बल्कि वो अल्लाह के रसूल और नबियों के खातम हैं। सूरतुल अहज़ाब। पिछले अनबिया अलैहिमुस्सलाम मखसूस कौमों या इलाकों के लिए आए, मगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी इंसानियत के लिए नबी बनाकर भेजे गए। वमा अर्सलनाका इल्ला काफ़तन लिन्नासि बशीरन व नज़ीरा, हमने आपको तमाम इंसानों के लिए खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजा है। सूरह सबा। नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात हमें ये दरस देती है कि ना नस्ल की क़ैद हो, ना कौमियत का गुरूर, बल्कि इंसानियत, हदायत और तक़वा ही असल पहचान है। जब हम तारीख़ी अनबिया अलैहिमुस्सलाम का गहराई से मुतालिया करते हैं तो हमें ये बात वाज़ेह तौर पर समझ आती है कि तमाम अनबिया अरब नहीं थे। अल्लाह ने अनबिया अलैहिमुस्सलाम को मुख्तलिफ कौमों, इलाकों और ज़बानों में मबूस फरमाया ताकि हर कौम को उसकी अपनी ज़बान में हिदायत दी जाए। वमा अर्सलना मिन रसूलिन इल्ला बिलिसानि कौमिही लियुबय्यिना लहुम, और हमने कोई रसूल नहीं भेजा मगर अपनी कौम की ज़बान के साथ ताकि वो उनके लिए खोल कर बयान करे। सूरह इब्राहीम। एक अरब अनबिया अलैहिमुस्सलाम। हूद अलैहिस्सलाम कौम आद यमन के करीब, सालिह अलैहिस्सलाम कौम थमूद मदाइन सालिह, शुआइब अलैहिस्सलाम मदियन शमाल मगरिबी अरब, इस्माईल अलैहिस्सलाम मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दो गैर अरब अनबिया अलैहिमुस्सलाम। नूह अलैहिस्सलाम इराक या तुर्की के करीब, इब्राहीम अलैहिस्सलाम इराक बाबिल, लूत अलैहिस्सलाम उर्दन, यूसुफ अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम मिस्र, फ़लस्तीन, बनी इसराइल की सरज़मीन। अरब अनबिया ने अरबी या करीबी लहजों में बात की, जबकि गैर अरब अनबिया ने अबरानी, आरामी या कल्दानी ज़बानों में तबलीग की। यह तनव्वुअ इस बात का मज़हर है कि अल्लाह की हदायत सिर्फ किसी एक कौम, नस्ल या ज़बान के लिए मखसूस नहीं थी, बल्कि हर कौम को उसकी ज़बान और फ़हम के मुताबिक पैगाम हक दिया गया। ये सवाल पैदा हो सकता है कि अगर सब अनबिया अरब न थे तो कुरान अरबी में क्यों नाजिल हुआ? जवाब सादा है, क्योंकि आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब थे और उनकी कौम अरबी जानती थी। कुरान अरबी ज़बान में नाजिल हुआ ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कौम पूरी तरह समझे और ये ज़बान अपनी विसअत, बलागत और एजाज के बायस क़यामत तक तमाम इंसानों के लिए ज़रिया हदायत बन जाए। इस बाब से हमें यह हकीकत वाज़ेह होती है, नहीं, सब अनबिया अरब नहीं थे। अल्लाह ने मुख्तलिफ इलाकों, नस्लों और कौमों में अनबिया अलैहिमुस्सलाम भेजे ताकि हदायत आलमी हो, महदूद नहीं। हदायत का ताल्लुक नस्ल, कौम या ज़बान से नहीं, बल्कि दिल की सच्चाई और अल्लाह की तरफ रुजू से है। दुनिया की ज़बानों और नस्लों का मुतालिया अगर गौर से किया जाए तो हमें एक नहायत दिलचस्प हकीकत का इल्म होता है। अक्सर अनबिया अलैहिमुस्सलाम मशरिक़ वस्ती के ख़ुते से मबूस हुए और उनकी ज़बानें एक दूसरे से जुड़ी हुई थीं, बल्कि कुछ ज़बानें तो एक ही जड़, रूट से निकली हुई थीं। अरबी, अबरानी, हिब्रू और आरामी, अरमैक्स।
یہ تینوں زبانیں سامی سیمیٹک زبانوں کے خاندان سے تعلق رکھتی ہیں، یعنی عیسیٰ علیہ السلام نے آرامی زبان میں کلام فرمایا، موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل نے عبرانی بولی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے عربی زبان میں قرآن سنایا۔ یہ تینوں زبانیں آپس میں اس قدر قریب ہیں کہ بہت سے الفاظ، انداز بیان اور گرامر ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ مثال کے طور پر لفظ عربی عبرانی آرامی، اللہ اللہ الہم اللہ، نبی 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 نبیہ، سلام سلام شالوم شلامہ۔ لسانی تعلقات کے ساتھ ساتھ ان اقوام میں نسلی روابط بھی موجود ہیں۔ اسماعیل علیہ السلام سے عربوں کی نسل چلی، اسحاق علیہ السلام سے بنی اسرائیل کی نسل۔ دونوں کے والد ابراہیم علیہ السلام تھے، یعنی عرب اور یہود ایک ہی پیغمبر کے بیٹے ہیں۔ لہٰذا عرب اور یہودی قومیں تاریخی اعتبار سے ابراہیمی اقوام کہلاتی ہیں۔ یہ تعلق اس لیے اہم ہے کیونکہ 1. اللہ کا پیغام یکساں اور مسلسل رہا۔ 2. انبیاء علیہم السلام کی تعلیمات میں ربط پایا جاتا ہے۔ 3. قرآن مجید نے تمام پچھلے نبیوں کی تصدیق کی اور انہیں ایک ہی پیغام کا علم بردار قرار دیا۔ قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الی ابراہیم واسماعیل واسحق ویعقوب والاسباط، کہو ہم ایمان لائے اللہ پر اور اس پر جو ہم پر نازل ہوا اور جو ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب اور اس بات پر نازل ہوا۔ سورہ البقرہ۔ ہم سب کی اصل ایک ہے۔ نسل، زبان یا قومیت ہمیں جدا نہیں کرتے بلکہ اللہ کا پیغام ہمیں ایک کرتا ہے۔ اگر ہم پوری انسانیت کی تاریخ کا دیانتداری سے مطالعہ کریں تو ایک بات بہت واضح نظر آتی ہے، اللہ نے نبی بھیجے، قومیں نہیں، پیغام بھیجا، نسل نہیں۔ دنیا نے ہمیشہ قوم، رنگ، زبان اور نسل کی بنیاد پر تفریق کی، لیکن اللہ کی نگاہ میں فضیلت کا معیار صرف تقویٰ ہے۔ قرآن مجید نے یہ اصول واضح کر دیا، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا، اے لوگو ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا اور تمہیں قوموں اور قبیلوں میں تقسیم کیا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو۔ بے شک اللہ کے نزدیک تم میں سب سے عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہے۔ سورۃ الحجرات۔ اللہ نے مختلف قوموں میں انبیاء علیہم السلام کو بھیجا۔ عیسیٰ علیہ السلام فلسطین میں مبعوث ہوئے، موسیٰ علیہ السلام مصر میں، ابراہیم علیہ السلام عراق و شام کے علاقے میں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں۔ لیکن پیغام ہمیشہ توحید، عدل اور ہدایت کا رہا۔ تمام انبیاء علیہم السلام کا پیغام ایک تھا، اللہ ایک ہے، اس کی عبادت کرو، ظلم سے بچو، صدق و امانت کو اپناؤ، قیامت پر ایمان رکھو۔ یہی پیغام لے کر آئے شیث، نوح، ہود، صالح، لوط، ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، یعقوب، یوسف، موسیٰ، داود، سلیمان، عیسیٰ، محمد علیہم السلام۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو سن لو، تمہارا رب ایک ہے اور تمہارا باپ آدم ایک ہے۔ کسی عربی کو اجمی پر اور کسی اجمی کو عربی پر کوئی فضیلت نہیں، اور نہ کسی گورے کو کالے پر اور نہ کسی کالے کو گورے پر، مگر تقوی کے ساتھ۔ مسند احمد۔ انبیاء علیہم السلام کسی ایک قوم کے نہیں بلکہ پوری انسانیت کے لیے ہدایت کا ذریعہ تھے۔ ہمیں ان کی نسل پر نہیں، ان کے پیغام پر عمل کرنا ہے۔ اگر ہم نبیوں کی تعلیمات کو نسل، زبان یا قوم کے دائرے میں محدود کر دیں تو ہم اصل مقصد سے ہٹ جاتے ہیں۔ اصل مقصد اللہ کی بندگی، عدل، رحم اور ہدایت ہے۔ اگر آپ نے اس ویڈیو کو دل کی گہرائی سے سنا، اگر آپ نے محسوس کیا کہ ہدایت رنگ، نسل یا قوم کی محتاج نہیں، اگر آپ یہ جان چکے ہیں کہ ہر نبی علیہ السلام کا پیغام صرف اپنی قوم کے لیے نہیں بلکہ انسانیت کے لیے تھا، تو اب وقت ہے اس پیغام کو پھیلانے کا، اس حقیقت کو عام کرنے کا اور اس آواز کو آگے پہنچانے کا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم مزید ایسے ایمان افروز، تحقیق سے بھرپور اور دل کو جھنجھوڑ دینے والے موضوعات پر ویڈیوز لائیں تو براہ کرم چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کمنٹ میں دیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور اہل خانہ تک ضرور پہنچائیں، کیونکہ یہ صرف ایک ویڈیو نہیں، یہ ایک پیغام ہے، ایک دعوت ہے، ایک آواز حق ہے۔ جزاکم اللہ خیرا و کثیرا۔ اللہ ہمیں حق کو پہچاننے، اس پر عمل کرنے اور آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔